जी, वो फिर हम मौजूद हैं यहाँ पे डिजिटल मीडिया के लिए और एक और स्टोरी लेकर आए। इससे पहले जो हमने किया था यानी कि अपने घर का ख्वाब के लिए 35 लाख रुपए कर्ज की बात हो रही थी, लेकिन यहाँ पे देखा जाए तामीराती शोबे के लिए बड़ा गेम चेंजर है कि जो 35 लाख रुपए की जो बैंक से कर्ज की लिमिट थी वो बढ़ाकर 1 करोड़ रुपए कर दी गई है, जो कि इस पे कहा गया था माहिरीन की जानिब से भी। तो उसके बाद क्या तब्दीली आई है, क्या असरात होंगे? एसोसिएशन ऑफ बिल्डर एंड डेवलपर के जो सरपरस्त आला हैं मोहसिन शेखानी इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत सारी चीजें हुई थी, हमने कहा था कि 35 लाख में अगर स्टेट बैंक दिला दे तो नहीं होगा, लेकिन अब 1 करोड़ हो गई, तो कैसे ये हुआ? देखें, ये चीज़ें हम जिस वक्त कहते हैं तो उनको भी बाद में सारी चीज़ रियलाइज़ होती है। अगर यही चीज़ उसी वक्त रियलाइज़ होती तो एक्टिविटी शुरू हो जाती। और हम गवर्नमेंट को भी हमेशा कहते हैं कि जो पॉलिसीज़ होती हैं उसे लॉन्ग टर्म रखा जाए। आज गवर्नमेंट को जब टैक्स कलेक्शन नहीं हो रहा तो दोबारा रिवाइवल ऑफ इंडस्ट्री की बातें शुरू हो रही है। हम किसी के कहने पे सब चीज़ें कर देते हैं अचानक और सारा आपका एक्टिविटी पूरी रुक जाती है। एलाइड इंडस्ट्री बहुत बड़ी इंडस्ट्री है। सीमेंट आपके हो गया, स्टील हो गया, सेरेमिक हो गया, वुडन हो गया, 72 एलाइड इंडस्ट्रीज है। और ये वो है इकोनॉमी जो बेसिक आपकी बैकबोन होती है किसी भी कंट्री की, कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री। हम ये नहीं कहते कि प्लॉट में इन्वेस्टमेंट का, हम कहते हैं कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी होनी चाहिए। और अब जाके दोबारा स्टेट बैंक ने इन चीज़ों को फाइनलाइज किया है 5% का। मैं कहता हूँ इज़ अ वंडरफुल थिंग और ये गेम चेंजर होगा। कुछ टैक्सेशन के इश्यूज हैं, कुछ ऐसे इश्यूज हैं जो मजीद हम बेहतर कर सकते हैं। हमारी प्राइम मिनिस्टर से आने वाले वक्तों में मुलाकात है, इसी सिलसिले में वो अनाउंस करेंगे। आज के हालात आपको थोड़ा सा पता है, इंटरनेशनली पाकिस्तान हर जगह मशहूर और मारूफ है, मतलब देखा जा रहा है कि हर जगह मौजूद है। तो ये चीज़ें बेहतर होगी पाकिस्तान के लिए। आने वाले वक्तों में लोगों को घर मिलेंगे। लोग 1 करोड़ रुपए अगर फाइनेंस होगी तो 50 लाख 25 लाख अपने लगा के हर आदमी घर लेने की सोच सकता है। इसमें कुछ सैलरी रिस्ट्रिक्शन है वो होनी चाहिए, इसलिए कि रीपेमेंट होनी है स्टेट बैंक की। तो बहुत बेहतर होगा। इस इकदाम से प्राइम मिनिस्टर ने ऑफिशियल अनाउंस करना है, इसमें आबाद भी उसमें पार्टिसिपेशन है। हमने प्राइवेट डेवलपर की तरफ तवज्जो दिलानी है कि ये कोई गवर्नमेंट की स्कीम नहीं, प्राइवेट डेवलपर्स लोगों को लाएंगे। तो उनके साथ आपको ऐसा जेवी करना है ताकि जो कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी हो, जो लोन आ रही हो तो उनको बनाना है और वो लीज होने के बाद गवर्नमेंट उसको रिलीज करती है। तो हम प्री अप्रूवल करवा लेंगे इंडिविजुअल्स का और वो फाइनेंस बैंक से करके। मैं समझता हूँ कि इस तरीके से अगर ये चीज़ें बेहतर होगी तो मजीद डेवलपर इन्वॉल्व होगा। हर आदमी ये सोचोगे कि आने वाले वक्तों में एक जो किराए पे रह रहा है उसका अपना घर हो जाएगा इंशाल्लाह, हमें उम्मीद है। और हमारा हमेशा से ये सोच है कि हर पाकिस्तानी का अपना घर होना चाहिए। और अगर ये चीज़ें होंगी तो एक सिक्योरिटी होती है बच्चों की, एक सिक्योरिटी फैमिली की होती है, कच्ची आबादियाँ ख़त्म होगी और अनप्लान एरिया ख़त्म होंगे, स्लम्स ख़त्म होंगे और हम अच्छी बेहतर रिहाइश दे सकेंगे। तो ये बहुत बड़ा चेंज होगा। ये कंट्री में लॉन्ग टर्म इफेक्ट आते हैं। हम गवर्नमेंट को ये समझाते हैं कि जब आप पॉलिसीज नहीं देते तो शॉर्ट टर्म में जब कच्ची आबादियां बनती है तो वो पूरा माशरे और उनके बच्चों को वो फैसिलिटीज नहीं होती। तो मैं समझता हूँ कि बहुत बेहतर होगा आने वाला वक्त अगर ये पॉलिसी चलती रही और इसको फंडिंग गवर्नमेंट की तरफ से सब्सिडाइज किया गया है हर पाकिस्तानी के लिए, तो ये बहुत बेहतर होगा और हर आदमी अपना घर खरीद सकता है। और मैं ये पाकिस्तानियों को खुशखबरी देना चाहता हूँ कि जिनके पास भी घर नहीं है और उनकी सैलरीज वगैरह वो डॉक्यूमेंटेशन थोड़े से दे सकते हैं तो हर कोई ले सकता है इसमें, हर कोई इसमें अप्लाई करे और पाकिस्तानियों को घर भी हो जाएगा, एक्टिविटी शुरू होगी, इंडस्ट्री पूरी चलेगी, लोगों को टैक्स कलेक्शन होगा और बाकी पूरा मुल्क बेहतरी की तरफ जाएगा इंशाल्लाह। अच्छा साहब, देखा जाए कि ये जो लिमिट दी है स्टेट बैंक का जो सर्कुलर देखा है तो उसमें ये है कि आपको एक फ्लैट हो या घर हो तो 1 करोड़ रुपए तक की जो लिमिट है अगर आप घर लेते हैं तो 10 साल तक के लिए आपको एक फिक्स मार्कअप पे यानी 5% उसके ऊपर सूद की मद में इंटरेस्ट की पेमेंट करनी है। तो इसका क्या प्रोसेस होगा? जैसे मैं अगर घर लेना चाह रहा हूँ तो क्या मेरे नाम पे अगर घर नहीं है तो सिर्फ मैं ही ले सकता हूँ या जिसके पास घर है वो भी ले सकता है? जो आपके नाम पे पहला घर, अगर कोई भी घर नहीं है तो आप उसमें एलिजिबल हो। अगर आपके नाम पे एक घर है तो आप एलिजिबल नहीं हो। हमारा भी यही कहना है कि पहला घर तो कम से कम हर पाकिस्तानी का होना चाहिए। 5% आप इसको इस्लामिक फाइनेंस पे भी जा सकते हैं, नॉट अ मार्कअप, उसको भी हम लेके चल सकते हैं। लोगों का एक कंसर्न होता है कि सूद वाला ना हो, तो इसमें इस्लामिक भी उन्होंने गुंजाइश रखी हुई है कि जितना भी आप लेना चाहते हैं इस्लामिक उस पर ले सकते हैं।
اور ہر وہ آدمی جس کے پاس کوئی گھر نہیں ہے وہ ایلیجیبل ہوگا, وہ اپنے ڈاکومنٹیشن دے گا اور وہ اپنا گھر لے سکے گا. تو یہ بہت بہتر ہو جائے گا عام آدمیوں کے لیے, اور ان کو میں سمجھتا ہوں کہ بہت اچھا یہ موقع ہے. محسن صاحب اگر دیکھا جائے, میں آتا ہوں آپ کے پاس ایک پروجیکٹ ہے اور اس کی آپ قیمت بتاتے ہیں 1 کروڑ روپے, تو میں جب یہ لون کے لیے اپلائی کروں گا تو مجھے کتنے پیسے دینے ہوں گے؟ 1 کروڑ کا اپارٹمنٹ اگر میں لینے جاتا ہوں تو مجھے کتنے پیسے دینے ہوں گے؟ پھر بینک فائنینسنگ کتنی ہوگی, وہ کس طریقے سے ہوگا؟ دیکھیں, آپ اگر 1 کروڑ کا مکان لیں گے تو 10 لاکھ روپے آپ کو دینے ہوں گے, اور 10 لاکھ روپے آپ دیں گے اور باقی 1 کروڑ روپے گورنمنٹ فائنینس کریں گی. ڈپینڈ آن آپ کی سیلریز کیا ہے, آپ کی ری پیمنٹ کیسے آپ کر سکتے ہیں. اور وہ ضروری نہیں ہے, کوئی 50 لاکھ بھی لے سکتا ہے, کوئی 60 لاکھ بھی لے سکتا ہے, جیسے جس کو جو اپارٹمنٹ میں وہ پیبل ہو وہ آدمی لے سکتا ہے. 10 سال تک اس کا 5% کے حساب سے انٹرسٹ رکھا ہے. نارمل انٹرسٹ 13% 12% بنتا ہے, اس لیے کہ کائبور پلس آپ کا 2% ہوتا ہے. تو یہ سبسڈائز ہے اور گورنمنٹ اس کا ڈفرینس بھرے گی. تو میں کہتا ہوں کہ عام آدمیوں کے لیے بہتر موقع ہے اور ہر پاکستانی اس کو اپلائی کر سکتا ہے. وہ سنگل 1 بیڈ روم لے سکتا ہے, 2 بیڈ روم, 3 بیڈ روم تک اپارٹمنٹ جا سکتے ہیں. اب ڈپینڈ کرنا ہے کہ آپ کیش اپنا کتنا دے سکتے ہیں اور فائنینس کتنا دے سکتے ہیں. لیکن جو آپ لمٹ بتا رہے ہو کہ 1 کروڑ روپے اگر فائنینس لیتا ہے تو 10 لاکھ روپے اس کو دینے پڑیں گے. 1 کروڑ 10 لاکھ روپے کا مکان وہ لے سکتا ہے, پلس کچھ ڈاکومنٹیشن چارجز آ جائیں گے. اچھا محسن صاحب, دیکھا جائے بجٹ کی تیاری ہو رہی ہے, اور بجٹ میں پچھلے بجٹوں میں دیکھیں تو ہم نے کچھ ایسے اقدامات اٹھائے یا سامنے آئے جیسے 7E لگایا گیا, اس کے بعد 7E فارم آیا, اس کے بعد آپ نے سیمنٹ پہ ٹیکس بڑھا دیا, آپ نے جو آپ کا سریا ہے اس پہ ٹیکس بڑھا دیا. ٹیکس کلیکشن اگر آپ بڑھا کے یہاں پہ اگر بڑھ رہی ہوتی تو وہ ایسا نہیں ہوا ہے, کیونکہ تعمیراتی شعبہ ہی بیٹھ گیا. اگر ہم دیکھیں 1 سال کا جائزہ لیں جو 2025 یا 26 جو ابھی ہمارا چل رہا ہے, تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ حکومت کو ٹیکس میں اضافہ ہو یا کمی ہوئی اس فیصلے؟ جتنے بھی فیصلے ہوئے حکومت کو ٹیکس میں کمی ہوئی. ٹیکس بڑھانے سے ٹیکس نیٹ کم ہو گیا. اس کی وجہ یہ تھی کہ ہماری جو پروڈکٹ تھی وہ ہم نے کام ہی نہیں کیا. 3 سال سے ہماری کمپنیاں بالکل جو چلتے ہوئے پروجیکٹ وہ بھی رکے ہوئے تھے. اور جب ہماری ایکٹیویٹی نہیں ہوگی, جب میں منافع نہیں کماؤں گا یا میں نیا کام نہیں کروں گا تو میں ٹیکس کہاں سے بنے گا. تو گورنمنٹ ہمیشہ ٹیکس بڑھا کے سمجھتی ہے کہ وہ ٹیکس کلیکشن زیادہ ہو جائے گا, جبکہ وہ انڈسٹری بیٹھ جاتی ہے. اور خالی یہ نہیں ہے کہ ڈیولپرز اور بلڈر بیٹھ گئے, آپ کی الائٹ 72 انڈسٹری تباہ ہو گئی. سیمنٹ 40% پروڈکشن پہ چل رہی ہے, اسٹیل کی 12 انڈسٹریاں بند ہو گئی ہیں, سیرامک کی 2 انڈسٹریاں بند ہو گئی ہیں 4 میں سے. تو یہ کس طریقے سے ہوگا؟ یہ ریئلائز کرتے ہیں 3 سال کے بعد, اور 3 سال کے بعد یہ کہتے ہیں IMF کا ایشوز ہو گئے. یہ چیزیں آپ کو لانگ ٹرم ورک آؤٹ کرنی چاہیے, کیا انڈسٹری ہے, کیسے چلے گی. اور ٹیکس کلیکشن جب بھی ہوگا جب کاروبار ہوگا. جب کاروبار ہی نہیں ہوگا تو ٹیکس کلیکشن کیا ہوگا؟ آپ 100 روپے کی 1000 روپے کرتے ہیں ٹیکس, لیکن جب کام ہی نہیں ہوگا تو ٹیکس نہیں ہوگا. تو یہ ریئلائز کرنا چاہیے. اور اس کی وجہ سے شارٹ فال آف ہاؤسنگ ہو رہی ہے, اور شارٹ فال آف ہاؤسنگ ہونے کا مطلب آپ کچی آبادیاں بڑھا رہے ہیں, وہ ایک الگ پریشانی ہوتی ہے آپ کو. اور یہ سب چیزوں کو ریئلائز کرنا چاہیے کہ انڈسٹری ہے کیا اور اس کے آفٹر ایفیکٹس کیا ہوتے ہیں. اگر آپ پہلے یہ چیزیں دیکھ لیتے تو آج یہ پوزیشن نہیں ہوتی, اور آج یہ دوبارہ آپ کو اس طرح بیٹھنا نہ پڑتا, اور یہ کنٹینیو چلتی. جیسے کہ آپ نے سنا یہاں پہ بہت کی پوائنٹس ہیں, اپنے گھر کا خواب کیسے پورا ہوگا. اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے جو لمٹ تھی 35 لاکھ کی وہ بڑھا کے 1 کروڑ روپے کر دیا. اب اس کے لیے بھی پروسیس ہے کہ اگر آپ اپلائی کرتے ہیں تو 1 کروڑ روپے تک کی مالیت کا جو گھر فلیٹ یہ آپ خرید سکتے ہیں, اور اس کا قرض لے کے بینکوں سے اس میں رہ سکتے ہیں, اور یہاں پہ اپنے گھر کا خواب اس طریقے سے پورا ہو سکتا ہے. صرف 5% پہ آپ کو انٹرسٹ دینا ہوگا. اس کے ساتھ ساتھ دیکھا جائے تعمیراتی شعبے کو چلانے کے لیے جو یہاں پہ جو ماہرین ہیں تعمیراتی شعبے کو, انہوں نے یہ رائے دی کہ آنے والے بجٹ میں جو ہے جو بھاری ٹیکسز ہے اس کا بوجھ کم کرنا ہوگا, 7E فارم کو ختم کرنا ہوگا, جس سے غیر ملکی سرمایہ کاری بھی آئے گی. مزید اس طریقے کی خبروں کے ساتھ ہم سامنے آئیں گے اور دوبارہ کی نئی سٹوری پہ آپ کو آگاہ کریں گے. جی.